बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। LML ऑफिशियल की पॉडकास्ट के साथ मैं हूं आपका होस्ट लुकमान मकबूल लिगारी और आप देख रहे हैं LML ऑफिशियल। इमरान रियाज साहब जो कि मुल्क के एक निडर और बेबाक सहाफ़ी हैं, जिन्होंने हमेशा हक सच की सहाफ़त की है। कल रात वो हज पर जा रहे थे और उनको सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से हज पर जाने से एयरपोर्ट पर रोक दिया गया। सबसे पहले आपको मैं बताता चलूं कि इमरान रियाज साहब हैं कौन। इमरान रियाज साहब एक वो सहाफ़ी हैं कि जिन्होंने पीटीआई के दौर में पीटीआई को सपोर्ट किया। वो एक सहाफ़ी होने के नाते उन्होंने दूसरी जमातों और पीटीआई की जमातों में गलत बंदे, गलत काम को उजागर किया। उन्होंने मंजर आम मुल्क में गलत होने वाले कामों को उजागर किया, मंजर आम पर लाया, चोर और हुक्मरानों की करप्शन वाजे की। उन्होंने हर हक सच की आवाज बुलंद की और पीटीआई की हुकूमत खत्म होने के बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया था। जब उसे गिरफ्तार किया गया तो उसे गुम कर दिया गया था, अगवा करके कहीं गुम कर दिया गया था। अगवा करने वालों ने उन पर जुल्म और तशद्दुद के पहाड़ तोड़ दिए थे। इमरान रियाज साहब वो वह सहाफ़ी हैं कि जिन्होंने हर जुल्म बर्दाश्त किया, हर तकलीफ बर्दाश्त की, अपनी फैमिली से दूर रहे, जिनसे कई माह राब्ता नहीं हो सका। ये वो बेबाक और निडर सहाफ़ी है। कल रात उनका नाम जब ईसीएल से निकाल दिया गया तो जजेस की इजाजत के बावजूद वो हज पर जाने लगे तो एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से उसे रोका गया और उसे पुलिस गिरफ्तार करके ले गई, यानी उसे हज पर जाने से रोक दिया गया। हालांकि जजेस के इजाजत के पेपर भी उसके पास मौजूद थे, उसका नाम भी ईसीएल से निकाला गया था। वो हज के लिए जा रहे थे। उन्होंने हज पर जाने से पहले एक अपना बयान भी रिलीज किया जहां उन्होंने एहराम बांधा हुआ था। उन्होंने बयान जारी किया कि मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर करके कहता हूं कि मुझे इस मुल्क से जाने की कोई जरूरत नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ हज के लिए जा रहा हूं और मैं इस मुल्क में रहना चाहता हूं, मुल्क पाकिस्तान में। ये जो समझ रहे हैं, मुझे पहली भी एक बार इमरान रियाज साहब को हज पर जाने के लिए एयरपोर्ट से वापस कर दिया गया था, वापस भेज दिया गया था घर। तो उन्होंने इस बार बयान इसलिए रिलीज किया कि मैं इस चीज का हलफ देना चाहता हूं कि ये मेरा मुल्क है पाकिस्तान, मैं इस मुल्क में रहना चाहता हूं, मुझे इस मुल्क से बाहर जाने की कोई जरूरत नहीं है, लिहाजा मैं सिर्फ हज के लिए जा रहा हूं। इमरान रियाज खान साहब को कल रात गिरफ्तार कर लिया गया, पुलिस गिरफ्तार करके ले गई और पहले तो 15 घंटे उसका पता भी नहीं चला कि कहाँ ले गए उसे। और आज अदालत में उसे जिस्मानी रिमांड पर पेश किया गया और उसके बयानात सुने गए। इस चीज का अदालत को भी पता है कि उनके जारी करदा कवानीन की खिलाफ वर्जी की जा रही है, यानी उन्होंने इजाजत दे रखी है, फिर भी ये लोग इमरान रियाज साहब को हज पर नहीं जाने दे रहे। तो वाजे है कि मोरख लिखेगा कि तारीख में एक रियासत तैयबा में एक मुसलमान हज के लिए जा रहा था और उसे हज से यजीदों ने रोक लिया था। और हज जो उम्रा से रोकना, दीन की पैरवी करने से रोकना, ये भी एक यजीद का फाल था। यानी यजीद यही काम किया करते थे, वो मुसलमानों को आजाद नहीं रहने दिया करते थे, आजादी से नहीं उन्हें वक्त गुजारने दिया करते थे, उन्हें दीन पर अमल करने से रोका करते थे, उन्हें हज उम्रा के लिए नहीं जाने दिया करते थे। आज मेरे मुल्क के तैयबा में यानी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में एक मुसलमान को, एक सहाफी को हज पर जाने से रोक दिया गया। ये फाल कौन आजमा सकता है? यजीदों वाला फॉल, यजीदों वाला तरीका एक यजीद ही आजमा सकता है, एक यजीद ही ने आजमाया है, वरना हर मुसलमान इस चीज का बाइकाट करता है क्योंकि हम एक मुस्लिम कौम है। तो मुस्लिम कौम साफ ज़ाहिर है कि वो गैर मुस्लिमों वाले, यजीदों वाले काम नहीं करते। ये वाहिद मुल्क पाकिस्तान है जहां पे कोई भी शख्स आजाद नहीं है। इस वाहिद मुल्क पाकिस्तान में एक रियासत तैयबा में, यानी ये एक वहद रियासत तैयबा, वहद रियासत मुल्क पाकिस्तान में, एक आज़ाद मुल्क जो कि 1947 में आज़ाद हुआ था, उसमें
ایک شخص بھی آزادی سے نہیں جی رہا، اس میں صرف چند ہزار لوگ عیاشی کر رہے ہیں اور اپنی من مانی کر رہے ہیں، اپنے من میں اپنی سوچ میں آنے والی ہر بات منوا رہے ہیں۔ اگر عوام آزاد جینا چاہتی ہے، صحافی آزاد جینا چاہتے ہیں، مسلم قوم، ایک پاکستانی قوم آزاد جینا چاہتی ہے، آزاد ملک ہونے کے ناطے، ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان ہونے کے ناطے اسلامی قانون نافذ کروانا چاہتے ہیں، تو وہ لوگ ان پر ظلم و تشدد کر کے ان کو حق سچ بولنے کے لیے اجازت بھی نہیں دیتے۔ اب ملک پاکستان میں ہم اپنی پاکستانی قوم یعنی 25 کروڑ عوام کے دلوں کے بادشاہ عمران خان، جو کہ اس وقت 1 سال سے جیل میں ہے، ان کا نام واضح طور پر نہیں لے سکتے ملک پاکستان میں۔ ایک ملک جو کہ آزادی چاہتا ہے، فلسطین، جو کہ اس وقت اسرائیل کے قبضے میں، اسرائیل اس پر ظلم و تشدد کر رہا ہے، اگر ہم اس کے لیے بولیں، اس کا جھنڈا ہاتھ میں لیں، تو ہمیں گرفتار کر لیا جاتا ہے اور گم کر دیا جاتا ہے۔ آخر ایسا کیوں اور کب تک؟ یہ واحد ریاست ہے، یہ واحد ملک پاکستان ہے، ہمارا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جہاں پر سچ بولنے پر ملک کی سلامتی کو نقصان درپیش ہوتا ہے، ورنہ ہر ملک میں سچ بولنے سے ملک مضبوط، ایک ملک طاقتور ریاست کے طور پر اٹھتا ہے۔ وہاں عدالتوں میں بیٹھے ججز انصاف قائم کرتے ہیں، قاضی انصاف قائم کرتے ہیں، اور ہمارے ملک میں سب سے پہلے ہمارا قاضی بکتا ہے، اس کے بعد ہماری اسٹیبلشمنٹ، سب سے کرپٹ ہمارے حکمران جو ہیں، ان دونوں کا کام ان کو تحفظ دینا ہے۔ سیکورٹی فورسز کا بھی ہمارا یہی حال ہے، ہمارے اسٹیبلشمنٹ کا بھی یہی حال ہے، اور ہمارے ججز کا کام ان کو قانونی طور پر تحفظ دینا ہے اور قانون سے ان کو بالا تر کر دینا ہے۔ قانون ان پر لاگو ہی نہیں کرنا، نہ کہ کسی رول میں یہ وہ لکھتے ہیں کہ قانون ان پر لاگو ہو سکتا ہے۔ تو ہم عمران ریاض صاحب کی بات کر رہے تھے۔ عمران ریاض صاحب وہ ویس صاحب ہیں، ایک ہمارے صحافی جو کہ ارشد شریف صاحب، جن کو کینیا شہید کر دیا گیا تھا، وہ شہادت کا جام نوش کر چکے ہیں، اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اور ہمارے ویس صاحب عمران ریاض خان صاحب، جب سے پی ٹی آئی ختم ہوئی ہے، ان کو آج تک سکھ کا سانس نہیں لینے دیا گیا۔ ان کو ہر روز دھمکیاں ملتی ہیں، ان کو دھمکایا جاتا ہے، کبھی گرفتار کیا جاتا ہے، پھر چھوڑ دیا جاتا ہے، ان کو گم کر دیا جاتا ہے کئی دن، ان کو ان کی فیملی سے، ان کی بیوی بچوں سے دور کر دیا جاتا ہے۔ ان کی صرف وجہ کیا ہے کہ وہ سچ بولتے ہیں۔ جس دن سے انہوں نے ان کے خلاف ٹرینڈ چلایا ہے کہ اس کو سچ کے راستے سے ہٹانا ہے، اس دن سے یہ شخص اتنا مضبوط ہو گیا ہے کہ اب سچ بولنے کے علاوہ بولتا ہی کچھ نہیں ہے۔ وہ جو آنکھوں سے دیکھتا ہے وہی لکھتا ہے، وہی بولتا ہے، وہ جو کانوں سے سنتا ہے اس کی تحقیق کر کے بولتا ہے، اور ان لوگوں کو صرف یہی جلن ہے کہ یہ کیوں بولتا ہے، یہی لوگ بولنے سے صرف اسے روک رہے ہیں۔ اور آج افسوس کا مقام ہے ہماری ہم عوام ہونے کے ناطے کہ ہم نہیں نکلے کہ ایک یزید نے اپنا سکہ جما لیا، کہ اس نے ثابت کر دیا ہے کہ ریاست پاکستان میں، ایک ریاست طیبہ میں، اسلامی جمہوریہ پاکستان میں، ایک مسلمان کو اگر ہم چاہیں تو حج پر جانے سے روک سکتے ہیں، اور یہ صرف ہماری ہی مانی جائے گی۔ اس ملک پاکستان میں یہاں کوئی آزاد نہیں رہتا، اور یہ عوام کے اور عدالتوں کے منہ پر ایک زوردار تماچا ہے۔ اپنے میزبان لقمان مقبول لغاری کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے LML آفیشیل۔ اللہ حافظ۔